नेटो तो खुद अमेरिका पे डिपेंडेंट है। नेटो को तो उन्होंने ट्रम्प ने कहा है कि तुम लोग 2% अपने डिफेंस बजट तुम देते हो नेटो को, इसको 5% करो, वरना हम आपको डिफेंड नहीं करेंगे, वरना रशिया आपको मारेगा। इजराइल और अमेरिका ने मिलकर ईरान पे हमला किया था। अब इजराइल बाहर हो गया है और ईरान और अमेरिका अब आपस में डायरेक्ट लड़ रहे हैं, और वही मिडल ईस्टर्न ममालिक जो हैं वो डायरेक्ट कैजुअल्टी हैं। जारी बात है वो जंग के वो बादल उनके ऊपर भी आ गए हैं। एक बात तो ये होगी। दूसरी बात ये है कि दोनों साइड जो है ना वो ये देख रहे हैं कि कितना हम वायलेंस इस्तेमाल करेंगे तो दूसरी साइड का बिहेवियर चेंज होगा। अमेरिकी साइड कह रही है कि हम इनको मारेंगे ईरानियंस को तो ये इनका बिहेवियर चेंज होगा और जो हम कहेंगे ये करेंगे। ईरानी समझते हैं कि हम भी इनके ऊपर कॉस्ट जो है वो इन्फ्लिक्ट करेंगे, जितनी ज़्यादा हम कतर पे, बहरीन पे, कुवैत पे, बाकी मुल्कों पे हमले करेंगे तो अमेरिका की बेसिस पे हमले होंगे और ईरान अमेरिका जो है उसका वो बदलेगा। फिर इससे भी पहले थोड़ा सा और आगे कर लें तो वो समझते हैं कि जनाब क्योंकि अमेरिका के अंदर इलेक्शंस होने हैं, ऑयल महंगा होगा, जो चीज़ें हैं, जब महंगाई बढ़ेगी तो ट्रम्प के ऊपर प्रेशर आएगा और ट्रम्प ने इलेक्शन लड़ना है तो हम ज़रा इसको एग्जॉस्ट करें। अमेरिकन ये समझते हैं कि हमें जो है वो तेहरान को एग्जॉस्ट करना है, इसकी जो मिलिट्री है उसको डिग्रेड करना है और इसको मजीद इसका ब्लॉकेड करना है, तो शायद चीज़ें तो मतलब दोनों साइड इस तरह देख रही हैं। मुझे ऐसे लगता है कि एक बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी थी ईरान के लिए दुनिया में इकोनॉमिकली इंटीग्रेट होने की, पॉलिटिकली मेन स्ट्रीम होने की, लेकिन समहाउ ईरान का जो वहाँ पे अपरेटस है वो ये समझता है कि नहीं, पहले हमें स्ट्रेट ऑफ हार्मोज में अपना फ्यूचर तय करना चाहिए, जो कि मुझे लगता है सिंगल हैंडेडली ईरान नहीं कर सकता। देखें, ईरान की नेगेटिव लिवरेज तो है जिसमें वो डिस्टर्ब तो कर सकते हैं चीजें, लेकिन वो चीजों को ठीक करने की कैपेसिटी नहीं रखते। अमेरिका भी देखें, इतनी बड़ी सुपर पावर है, इतनी बड़ी मिलिट्री माइट है, वो भी अकेले चीजों को ठीक नहीं कर सका। पहले यूरोपियन यूनियन की भी मदद मांगी, चाइना की, नेटो की, सबकी मदद मांगी, अभी भी इसी पोजीशन। तो मुझे लगता है कि कोई साइड भी जो है वो अकेले चीजों को ठीक नहीं कर सकती। अब टेबल पे बैठ के इस मसले को हल होना है, लेकिन मसला यह है कि ईरानी साइड पे, क्योंकि वहां पे जो नए सुप्रीम लीडर की तरफ से बातें आई हैं इंतकाम की एंड ऑल दैट, मेरा ख्याल है कि वहां पे सोचा ये जा रहा है जो जो मेन पॉइंट है वो स्टेट ऑफ हार्मोज है। सारा मुस्तकबिल वो समझते हैं वहीं से तय होना है, लिहाजा जंग थोड़ी और बढ़ा लेते हैं और शायद वो समझ रहे हैं कि अमेरिका जंग नहीं लड़ सकता, लेकिन मैं समझता हूं कि ऐसी बात नहीं है। अमेरिकन लड़ेंगे। और ये देखें सरवत साहब, सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि अमेरिका सिक्योरिटी इंश्योरेंसेस दे मिडल ईस्टर्न ममालिक को, अमेरिका के बैरी बेड़े भी वहां खड़े हों, अरबों डॉलर वहां पे इन्वेस्ट भी करे, उनसे ले भी, उनको असला भी बेचे, और एट द एंड ऑफ द डे यही कतर, कुवैत, बहरीन और तमाम सऊदी अरब, ये तमाम ममालिक जो हैं जब यहाँ से ट्रेड अपनी गुजारे हैं, अपनी सप्लाई चेन गुजारे हैं, तो वो ईरान से कहें कि हम गुजरे कि ना गुजरे और कौन से रूट से गुजरना है, तो ये तो अमेरिका तो मुमकिन नहीं होने देगा ये कभी भी। अगर ये मुमकिन हो गया तो आप मुझे इजाजत दें, लेकिन बड़ी हद तक ईरान के अंदर ये सोच भी है कि अमेरिका तब तक शायद बहुत मजबूत था, मतलब एक ईरानी सोच जो हमें फिलहाल नजर आती है, जब तक नेटो इत्तेहाद एक साथ था, अमेरिका के साथ था, लेकिन शायद ईरान के जो एक दलेरी या बहादुरी आप कह लें या वट एवर यू फील बेटर वर्ड, उनको लगता है कि शायद अब नेटो का साथ नहीं है तो अमेरिका अकेला ये सब नहीं कर सकता था और ना वो कर पाएगा। एन मुमकिन है कि ये सोच उनके अंदर डेवलप हो, और क्योंकि हमने पिछले दिनों देखा कि नेटो ने बिल्कुल खुद को साइडलाइन कर दिया और यही वजह थी कि अमेरिका बहुत सारे हिस्सों में उसने नुकसान भी उठाया, एक ईरान जैसे मुल्क से जो ऑलरेडी सैंक्शंस था और कई दिहाइयों से उसके प्रॉब्लम्स चल रहे थे। तो आपको लगता है कि वाकई नेटो के बगैर अमेरिका अकेला वो सब कर जाएगा जो कभी वो सोच रखता था या रखता है? देखिए, फ्रैंकली स्पीकिंग, नेटो तो खुद अमेरिका पे डिपेंडेंट है। नेटो को तो उन्होंने ट्रम्प ने कहा है कि तुम लोग 2% अपने डिफेंस बजट तुम देते हो नेटो को, इसको 5% करो, वरना हम आपको डिफेंड नहीं करेंगे, वरना रशिया आपको मारेगा। तो वो तो नेटो तो खुद डिपेंडेंट है अमेरिका के ऊपर। अमेरिकन देखें बहुत बड़ी मिलिट्री पावर है, $1 ट्रिलियन उनका डिफेंस बजट है। अभी वो एक $1.5 ट्रिलियन ट्रम्प साहब उसको करने जा रहे हैं। मुझे लगता है कि ईरानी लीडरशिप, ये अगर देखें अमेरिकन एक साइड से शुरू हो जाए ना, सिवाय एक जो जिसे आप कहते हैं फाइनेंशियल कॉस्ट के, अमेरिका का कोई बंदा तो नहीं मारा जाना ना। अभी तक देखें पूरी जंग के अंदर अमेरिका के मेरे ख्याल 12-14 लोगों की वफात हुई है।
تو ایران کو اس چیز کو دیکھنا ہے کہ اس کو آپ دیکھیں سرور صاحبہ کہ کہاں پہ ورجن سٹاک میں یہ ایران کو وہیں پہ لیٹر دے دیا گیا کہ اب دنیا میں آپ تیل بیچ لیں، اور انہوں نے کہا نہیں ہم نے تیل نہیں بیچنا، ہم نے اس راستے پہ کنٹرول حاصل کرنا ہے پہلے اور ہم بتائیں گے، جو کہ ان کے لیے تھوڑا مشکل کام ہے۔ دیکھیں ایران اتنی بڑی پاور نہیں ہے، دیکھیں وہ ڈسٹرب تو کر سکتے ہیں، فار ایگزامپل وہ کل کو باب المندیب یا گلف آف ایڈن جو ہے، جو ریڈ سی والا کوریڈور ہے، اس کو بھی وہ بند کر سکتے ہیں۔ وہ ان کو ہوتیز کو کہیں جی آپ یہاں پہ بھی بیٹھ جائیں، یا وہ ان کو نہ بھی کہیں تو آپ وہاں سے کہیں جی ہم تو میزائل ماریں گے اور میزائل جائیں گے، اس کوریڈور کو بھی بند کرنے لگے ہیں کیونکہ آپ ہماری جو ہے وہ کرٹیکل انفراسٹرکچر پہ حملہ کرنے لگے۔ تو ڈسٹرب بہت کچھ کر سکتے ہیں، ٹھیک نہیں کر سکتے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ چیز جو ہے اس میں ڈاکٹر صاحب ہمیں صرف ہوتیز نظر آتے ہیں، اس میں صرف ہمیں ہوتیز نظر آتے ہیں۔ اگر آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، یہ بات درست ہے کہ ایک ہرمز نے اتنا پرابلم کریٹ کر دیا، اگر باب المندب کی طرف ہی بڑھ جاتے ہیں تو حالات تو بہت زیادہ کریٹیکل ہو جائیں گے۔ ہمیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ پوری دنیا جو ہے وہ توانائی کے بحران کا سامنا کرے گی، پوری انٹرنیشنل مارکیٹس جو ہیں وہ کریش کر سکتی ہیں۔ لیکن اس میں ہمیں صرف ایران اور حوثیز نظر آتے ہیں ڈاکٹر صاحب، دوسری طرف ہمیں خلیجی ریاستیں نظر آتی ہیں، دوسری طرف ہمیں امریکہ نظر آتا ہے، دوسری طرف جو ہے وہ یوکرین بھی سم ہو خود کو انوالو کرنے کی آپ کو پتہ ہے ماضی میں کوشش کر چکا ہے، پھر ہمیں پاکستان کھڑا نظر آتا ہے۔ پاکستان کو ایران کے ساتھ بھی اپنا برادرانہ تعلق نبھانا ہے، سعودیہ کے ساتھ ہمارا ڈیفنس ایگریمنٹ ہے، ان کے ساتھ ہمارا حرمین شریفین کا ایک علیحدہ ایک تعلق ہے، ایک محبت ہے۔ یہ چیزیں آپ کو نہیں لگتا کہ اس ایک فیصلے سے جو IRGC کے ذریعے ہو رہی ہیں کہ ہم اٹیک بھی کریں گے، ہم بحری آبی راستے بھی بند کر دیں گے، تو یہ تو پورا اوورآل کرائسس ہے اور جس میں ہمیں ایران اکیلا نظر آتا ہے بظاہر؟ دیکھیں ٹیکنیکلی تو ساری بات ہے ایران اکیلا ہے۔ ایران کا شروع سے مسئلہ یہ رہا ہے کہ جب بھی امریکہ اور اسرائیل نے ایران پہ حملہ کیا تو ایران کے ساتھ دنیا کی سمپتھیز رہی ہیں، گلوبل پبلک اوپینین۔ اب اگر ایران ہی ایسے کرے گا تو ایران اپنی وہ سمپتھیز کھو دے گا۔ دیکھیں فار ایگزامپل آپ کو سارا کچھ ملا MOU، پورے کے پورے MOU کے جو پوائنٹس ہیں اس میں سے ہمیشہ صرف ایک ہی بات کہی گئی کہ ایک پوائنٹ امریکہ کو سپورٹ کرتا ہے جو کہ نیوکلیر کے حوالے سے ہے، باقی سارے کے سارے پوائنٹ تو ایران کی فیور میں جا رہے تھے۔ اور میرا نہیں خیال کہ اس اکنامک انٹیگریشن اینڈ اکنامک مین اسٹریمنگ کی جو آپشن تھی اس کو ایران کو اگنور کرنا چاہیے تھا۔ اور وہ آپ دیکھیں اور پھر ساتھ میں یہ بھی ہے سروت صاحبہ کہ امریکہ اور اسرائیل کے درمیان جو دراڑیں پڑ چکی ہوئی ہیں، کل بھی JD وینس نے کہا ہے کہ اسرائیلی ہمارے سسٹم میں مینیپولیٹ کر رہے ہیں، چیزیں خراب کر رہے ہیں۔ یہ کبھی بھی امریکنز نے یہ بات نہیں کی، یہ پہلی دفعہ وہ کر رہے ہیں۔ اور ٹرمپ جو ہے وہ اور JD وینس کھلم کھلا ان کو کہہ چکے ہیں کہ آپ کی کیبنٹ کے لوگ ماحول خراب کر رہے ہیں، MOU نہیں ہونے دے رہے، اور ہم جو ہے وہ اسرائیلی وزیر اعظم کو بتانا چاہتے ہیں کہ تمہارا کوئی دوست نہیں ہے اس دنیا کے اندر سوائے امریکی صدر کے۔ تو مجھے سرور صاحب یہ لگتا ہے کہ یہ بہت بڑی اپرچونٹی ہے۔ یہ جو امریکہ اور اسرائیل کے درمیان جو دراڑیں تھیں، مجھے لگتا ہے کہ وہ دوستی دوبارہ ہو سکتی ہے ایران کے اس بیہیویئر کی وجہ سے۔ تو ایران کو تھوڑا لمبا سوچنا ہوگا۔ رائٹ نو اگر وہ 2 پیسج بلڈ بن بھی رہے تھے اسٹیٹ آف ہارموز کے اندر، ایک عمانی سائڈ سے ایک ایرانی سائڈ سے، تو بننے دیتے، اپنے لانگ ٹرم انسینٹیو کو دیکھتے۔ امریکہ تو ایران کے تیل کی طرف دیکھ رہا تھا کہ یہ تیل جو چائنا کنسیشنل قیمتوں پہ لے کے جا رہا ہے یہ ہم کیوں نہ لیں، ہمیں بھی تو امریکہ میں ری انڈسٹریلائزیشن کرنی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ساری انڈسٹری چائنا سے اٹھے جو اور انڈیا سے خاص طور اٹھے اور دوبارہ امریکہ میں آئے۔ تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس وینزویلا کا تیل بھی ہو، چائنا ایران کا بھی تیل ہو اور ہمیں اچھے داموں میں تیل مل جائے تو ہم وہ تیل سے اپنی انڈسٹری لگائیں، اپنی فیکٹریاں لگائیں، اپنا کام کریں۔ لیکن اس میں ڈاکٹر صاحب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ سیویلین جو ایرانی سیویلین لیڈرشپ ہے وہ تو نیگوشیٹ بھی کرنا چاہتی ہے اور سم ہو وہ بات بھی کرتے ہیں کہ جی ہم آگے بھی بڑھ سکتے ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ IRGC یا وہ پوری قوتیں جن کے ہاتھ میں اس وقت ہرمز کا کنٹرول ہے وہ چیزوں کو اپنی شرائط کے مطابق طے کرنا چاہتی ہے، اور ایران کے اندر جو ایک یہ سٹارٹ ہو گیا ایک نیا کام کہ جی ایک دوسرے کو پریشر دے رہے ہیں کہ آپ اس طرف مڑیے، جو سیویلین لیڈرشپ ہے وہ پریشر دینے کی کوشش کریے اس طرف مڑیے۔ تو یہ جو گروپنگ ہے یہ میرے خیال میں ایران کے جو ہمدرد ہیں ان کے تعداد میں کمی لے کر آئے گی، جو فی الحال ہمیں بظاہر حقیقت نظر آ رہی ہے، زمینی حقیقت۔ جی بہت صحیح کہا آپ نے۔ یہ جو گروپنگ ہے اس میں دیکھیں بہت سارے لوگوں کو اس چیز کا پہلے ہی پتہ ہے کہ ایران کے اندر جو لوگ بات کرتے ہیں ان کے پاس پاور نہیں ہے، اور جن کے پاس پاور ہے وہ بات نہیں کرتے۔
तो क्वेश्चन ये है कि ये कब तक ऐसे चलेगा, और वो जब वो ये कहते हैं कि हमारी फौज आज़ाद है और वो सारे फैसले करती है, तो भाई आज़ाद का मतलब ये थोड़ी है कि वो जब जिस पे मर्जी गोले वो मिसाइल मार दें। मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं पे जो ईरानियन लीडरशिप है, उनको अपनी इकोनॉमिक इंटीग्रेशन की तरफ ज़्यादा फोकस करना चाहिए और इस चीज़ को स्टडी करना चाहिए। हर दफ़ा हर चीज़ को एक कॉन्स्पिरेटोरियल या साजिशी एंगल से देखेंगे तो शायद हम एक रास्ता मुतय्यन न कर पाएं।